अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। सिम्पसन कार्टून्स बड़ी अजीब व गरीब हिस्ट्री रखते हैं और हम इससे पहले भी आपके सामने सिम्पसन कार्टून की इंतहाई अजीब व गरीब और बड़ी हद तक परेशान कर देने वाले हक़ाइक़ पेश कर चुके हैं। और ये बात समझ से बिल्कुल बाहर हो जाती है कि ये शैतानी क़ुव्वतें अपने मकासद हासिल करने के लिए किस हद तक जा सकती हैं। सिम्पसन कार्टून में पेश की गई कई प्रेडिक्शंस यानी पेशन गोइयाँ इस हद तक अजीब व गरीब होती हैं कि इंसान सोचने पर मजबूर हो जाता है कि आखिर इस दुनिया में हक पर कौन खड़ा है और कुफर के साथ कौन है। ये शैतानी ताकतें इतनी लंबी लंबी मनसूबाबंदी आखिर कैसे कर लेती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको इन तमाम चीज़ों के बारे में तफसीली से आगाही देंगे। अलबत्ता हैरत की बात पता है क्या है कि इंतहाई अजीब व गरीब और आम वाक़यात के साथ साथ सिम्पसन कार्टून्स में बज़ाहिर बहुत ही छोटे छोटे और गैर अहम वाक़यात के बारे में तफसीलात दी गई हैं और उनके बारे में पेशन गोइयाँ की गई हैं कि ये आखिर सब कैसे मुमकिन हुआ और शैतान ने इस दुनिया में किस किस तंजीम और कौन कौन से शख्स को अपने इस ग्रेटर गेम प्ले का हिस्सा बना रखा है। और ये सोचना अलबत्ता इंसान को शदीद किस्म की परेशानी में मुब्तला कर देता है। हक और सच का तो महज अल्लाह ही जानता है और हम इंसान सिर्फ ज़ाहिर को देख कर ही फैसला करने के सिर्फ काबिल हैं। इस सारे सिनेरियो में कौन हक पर है और कौन नहीं, ये तय करना हर शख्स की इनफरादी अकल पर डिपेंड करता है। तो मज़ीद देर ना करते हुए हम अपनी वीडियो की जानिब जाते हैं और सिम्पसन कार्टून की जानिब से किए गए कुछ ऐसे इंकशाफात आपके सामने रखते हैं जो आपने इससे पहले कभी नहीं देखे होंगे। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम एक ऐसे छोटे और गैर अहम वाक़े का तज़किरा करते हैं जो शायद हम में से बहुत सारे लोगों के लिए एक मजाक ही हो गया। अलबत्ता ये देखना ज़रूरी है कि ये मजाक भी सिम्पसन कार्टून में इतने अजीब व गरीब अंदाज से प्रेडिक्ट कर दिया गया है कि 1999 में सिम्पसन कार्टून के सीज़न 1 की एपिसोड 6 में हर एक चीज़ के बारे में प्रेडिक्शन की गई है जिसे आम जिंदगी में शायद अहमियत देने को भी हम तैयार ना हो। इस एपिसोड में गोमर मुर्फी नाम का एक कैरेक्टर दिखाया गया है जो हर वक्त हाथ में साज लिए गाने के पीछे पड़ा रहता है। गोया कि उसे गाने के लिरिक्स और सुरों के अले बे जीम दाल का पता भी नहीं है, लेकिन वो हर वक्त गाना गाता रहता है। और इस शख्स की अपीयरेंस यानी ज़ाहिरी हुलिया वगैरह देखकर आपके जहन में ज़रूर चाहत फ़तेह अली खान का नाम आता होगा। जी हाँ, वही चाहत फ़तेह अली खान जिन्होंने अपने इंतहाई बेसुरे और बेडंगे अंदाज में गाने गाने की वजह से तकरीबन 2 साल से सोशल मीडिया पर उधम मचा रखा है और इंतहाई अजीब व गरीब कैरेक्टर साबित हुए हैं। बरतानिया में रहने वाले चाहत फ़तेह अली खान के कैरेक्टर पर बनाया हुआ ये कार्टून जो 1999 में रिलीज़ किया गया था, हम सबको हैरत में डाल देता है। और आखिर इतने गैर अहम वाक़े को भी सिम्पसन कार्टून में तकरीबन पूरी तफसीलात के साथ पेश किया गया है। तो क्या ये चाहत फ़तेह अली खान कहीं इस शैतानी तंजीम का हिस्सा तो नहीं है, या फिर ये महज इत्तफाक है कि शैतान ने अपने कुछ शैतानी क़ुव्वतों से काम लेकर इस बारे में पहले ही मालूमात हासिल कर ली थी। ये तय करना तो वक्त का काम है और वक्त ही हमें इस चीज़ से आगाही भी देगा। अगली बात सुनिए प्यारे दोस्तों, अमेरिका की तारीख का सबसे बड़ा दुश्मन जिसे अमेरिकी आवाम आज भी नफरत करती है और शायद ये शख्स इनफरादी तौर पर अमेरिका के लिए सबसे बड़ा टारगेट भी रहा है और उसे पाकिस्तान में मई 2011 में कत्ल किया गया था। जी हाँ, वी आर टॉकिंग अबाउट उसामा बिन लादेन, जिन्हें 2011 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत के दौरान अमेरिका की तरफ से टारगेट किया गया था। और इस सिलसिले में पाकिस्तान में मौजूद कुछ अमरीकी जासूसों ने जो दरअसल पाकिस्तान के शहरी थे, अमेरिका को हेल्प आउट भी किया था और उस कंपाउंड में उसामा बिन लादेन की मौजूदगी को कंफर्म भी किया था। 2011 में पेश आने वाले इस वाक़े की पेशन गोई हैरत अंगेज तौर पर सिम्पसन कार्टून में मौजूद है और 2001 में सिम्पसन कार्टून के सीजन 23 के एक एपिसोड जिसका नाम फैल्कन एंडोमन था, उसमें एक रेसलिंग रिंग के अंदर उसामा बिन लादेन और एक अमरीकी फाइटर को मुकाबला करते हुए भी दिखाया गया है। उसामा बिन लादेन को हराने के बाद जब उसामा बिन लादेन उस रिंग में पड़ा होता है तो अमरीकी फाइटर अमरीकी झंडे को उसामा बिन लादेन के सीने में जोर से गाड़ देता है। सिर्फ यही नहीं बल्कि अमरीकी आवाम की नफरत को जाहिर करने के लिए ये भी दिखाया गया है कि सीने में झंडे को उतारने के बाद एक शख्स पत्थरों से भरा हुआ थैला लेकर रिंग में दाखिल होता है और उसामा बिन लादेन की लाश पर पत्थर बरसाने लगता है। इसी सीजन की एक और एपिसोड में एक और सीन दिखाया गया जिस पर CIA यानी सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी, जो कि अमेरिका का एक तहकीकी और जासूसी इदारा है, उसके दफ्तर में कुछ एजेंट्स मौजूद हैं और उसामा बिन लादेन के मसले पर
بات چیت کر رہے ہیں. بعض کی کرسی کے پیچھے دیوار پر ایک فریم لگا ہوا تھا جس پر لکھا ہوا تھا اسامہ ان ایبٹ آباد گیٹ ہم ناؤ. حیرت انگیز طور پر اس فریم کے اوپر امریکی صدر اوباما کی تصویر بھی لگی ہوئی ہے جو کہ تب یعنی 2001 میں صدر بھی نہیں بنے تھے. یہ الگ بات ہے کہ 2011 میں اسامہ کے قتل کا واقعہ پیش آیا تب امریکہ کے صدر باراک اوباما ہی تھے. یہ ایک انتہائی عجیب و غریب پیشن گوئی ہے کہ آخر سمپسن کارٹون والوں کو کیسے معلوم تھا کہ اوباما کے دور حکومت میں اسامہ بن لادن ایبٹ آباد میں پایا جائے گا اور اس کو وہیں قتل کیا جائے گا. دس از ویری اسٹرینج. پیارے پاکستانیوں، پاکستانی نژاد امریکہ میں مقیم ایمیزون بزنس مین شاہد انور جیسے دیگر لوگ جو سوشل میڈیا انفلوئنسر ہیں اپنے فالورز کو اپنی مہنگی گاڑیاں، شاہانہ لائف سٹائل اور دیگر انتہائی مہنگے آئٹم جیسا کہ ڈائمنڈ واچز وغیرہ دکھا کر عوام کو احساس کمتری میں مبتلا کرتے رہتے ہیں اور انہیں ایک لحاظ سے پیغام میسج پہنچاتے ہیں کہ اگر کامیاب ہونا ہے تو ہمارا کورس خریدو. تقریباً ایسی صورتحال سمپسنز کارٹون میں بھی دکھائی گئی تھی جس کا مطلب یہ تھا کہ 2004 میں سمپسنز کارٹون کے سیزن 15 میں سٹار کرسٹل نام کا ایک انفلوئنسر اور ایک موٹیویشنل سپیکر دکھایا گیا جو اپنی مہنگی رولز رائس اور ہاتھ پر بندھی ہوئی ڈائمنڈ واچ دکھا کر کلاس میں موجود لوگوں کو احساس کمتری میں مبتلا کرتا. ان کو کہہ رہا ہے کہ تم مجھے سے کامیاب بننا چاہتے ہو تو تم مجھے فالو کرو اور میری یہ کتاب خرید لو جو میں نے ارب پتی بننے کے نئے طریقوں پر لکھی ہے. یعنی یہ تقریباً ویسی صورتحال ہے جیسے آج کل ہم دیکھتے ہیں اور آج سے 20 سال قبل سوشل میڈیا انفلوئنسر کی ان کی یہ ٹیکنیکس اور یہ ٹیکٹس اور نفسیات سے کھیلتے ہوئے اپنے فالوورز کو اپنا عجیب و غریب جو ہے نا کورس مہنگے داموں بیچنے کے یہ طریقے سمپسن کارٹون میں بھی دکھائے گئے ہیں. اب اللہ جانے ان کا کیا مقصد ہے، لیکن اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ سمپسن کارٹون جہاں دنیا کی نہایت اہم واقعات کو کور کر رہا ہے وہاں پر چھوٹی چھوٹی تفصیل کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا رہا. یعنی اس کا اسکرپٹ بڑے عجیب و غریب انداز میں لکھا جا رہا ہے جس کے پیچھے شیطانی طاقتیں موجود ہو سکتی ہیں. پیارے دوستو، تقریباً 3 سال پہلے نومبر 2021 میں ون ویدر نامی عالمی ادارے نے ایک تحقیقاتی رپورٹ شائع کی جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ ایک انتہائی خوفناک شمسی طوفان آنے والے چند سالوں میں زمین سے ٹکرا سکتا ہے جس سے زمین نہ صرف الیکٹرانک ڈیوائسز کام کرنا چھوڑ دیں گی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بڑے پیمانے پر بجلی یعنی پاور کی آؤٹیج کا بھی، الیکٹرک پاور کی جو آؤٹیج ہے اس کا بھی سامنا کرنا پڑے گا اور دنیا اندھیرے میں ڈوب جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا بھی خدشہ ظاہر کیا گیا تھا کہ اس میگنیٹک طوفان کی وجہ سے دنیا بھر میں کئی گرڈ سٹیشنز بھی ناکارہ ہو سکتے ہیں اور بڑے پیمانے پر نقصانات ہوں گے. اس لحاظ سے یہ شمسی طوفان ہماری اس جدید اور ترقی یافتہ دنیا کو دوبارہ سے پتھر کے دور میں بھیج سکتا ہے. لیکن حیرت انگیز طور پر اس سے 9 سال پہلے ہی یعنی 2013 میں سمپسن کارٹون کی ایک ایپیسوڈ میں ایک ایسی صورتحال دکھائی گئی تھی جب ایک شمسی طوفان زمین سے ٹکراتے ہوئے دکھایا گیا اور بالکل یہی صورتحال دکھائی گئی جو اس ایپیسوڈ میں دکھائی گئی تھی. شیطانی طاقتیں اپنے پورے وسائل کے ساتھ کھڑی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، اور یہ لوگ انسانیت کو اپنے قابو میں کرنے اور پوری دنیا پر شیطان کی حکومت قائم کرنے کے لیے بھی کسی حد تک جا سکتے ہیں. اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ. السلام علیکم، اٹس می رمشا خان. میں ایک ٹی وی آرٹسٹ ہوں. آج میں شلجیت کے بارے میں کچھ بتانا چاہتی ہوں. شلجیت کے اندر 85 منرلز ہوتے ہیں. اگر آپ چیزوں کو جلدی بھول جاتے ہیں، مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں، اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے، سپرم کاؤنٹ کم ہے، آپ سدا بہار جوان نظر آنا چاہتے ہیں، خون کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں، ہڈیوں جوڑوں کے دردوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں تو شلجیت کو ضرور استعمال کریں. ہمیشہ آرگینک اور قدرتی چیزوں کا استعمال کریں. کیمیکل والے فوڈ سپلیمنٹس خدا آپ نے استعمال نہیں کرنے. اگر آپ شلجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو ڈاکٹر اسد محمود کی ہیل سائٹ شلجیت کو آرڈر کریں تو سکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. 3 باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے، یہ کوئی بھی نہیں بتاتا. حاملہ خواتین، ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا افراد، 15 سے 20 سال نوجوان نسل جو غیر شادی شدہ ہیں، ایوی سیکشول پاور کو بوسٹ کرنا چاہتی ہے تو ڈاکٹر کی ایڈوائس کے بغیر استعمال نہ کریں. باقی سارے لوگ بے دھڑک اور سردی گرمی میں استعمال کر سکتے ہیں. بہت شکریہ.